अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली एंड वेलकम टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हो। तो बस आज मैं बच्चों का नाश्ता बना रही थी स्कूल के लिए, उनका मैंने लंच तैयार कर रही थी। और ये सैंडविच मेकर जो है ना, ये मुझे बड़ा ही अपना पसंद है। इसके अंदर आपका जो भी कोई लेफ़्ट ओवर चीज़ होती है ना, आप उसको ब्रेड में लगा दें और मज़ेदार से सैंडविच बना लें। चाहे आपके पास लेफ़्ट ओवर में जो है वो आलू का मसाला पड़ा हुआ हो, कीमा हो, रात की कोई भी सब्ज़ी हो, आप इसके अंदर लगा के बना सकते हैं और बड़ी मज़े के सैंडविचेस बन जाते हैं। और उसके साथ आप ये देख रहे हैं कि मैंने अपने लिए जो है वो कॉफ़ी बना ली थी। तो इस तरीके से मैंने ये नाश्ते में भी खा लिए थे और बच्चों के साथ भी दे दिए थे। और बाकी जो है बाद में मैं बना रही थी नाश्ता अपने हस्बैंड के लिए। तो ये होता है कि ना आजकल ये घर पे हैं तो थोड़ा नाश्ते का एहतमाम ज़्यादा हो जाता है। अदरवाइज़ जब मैं ये चले जाते थे जॉब पे, मैं खुद ही होती हूँ अपने ऑन पे, तो फिर इतना ज़्यादा नहीं होता। कभी सीरियल खा लिए, कभी बॉयल एग खा लिया, ये वो उस तरीके से। या कभी मैं अपना वो जो अंडा बना लेती हूँ कचौरी वाला वो। तो इनको ज़रा टमाटर प्याज वाले अंडे पसंद हैं, तो इस वजह से मैं इनके लिए थोड़ा सा वो करती हूँ, एफ़र्ट करनी पड़ती है हस्बैंड के लिए। ऐसा है। अब मैं कभी कभी यूट्यूब पे डिफरेंट वीडियोस देखती हूँ, मतलब जो हमारे अपने मुल्क हैं, इंडिया है, पाकिस्तान है, जो भी, वहाँ पे इतने अच्छे अच्छे नाश्ते मिल रहे होते हैं ना कि अगर आपका कभी मूड नहीं है घर पे नाश्ता बनाने का, आप हलवा पूरी ले आए। आप वहाँ पे कितनी सारी चीज़ें मिलती हैं, पाए मिलते हैं, हलवा पूरियाँ मिलती हैं, कचौरियाँ होती हैं, बहुत सारी चीज़ें। तो यहाँ पे तो हमें हलवा पूरी खाने के लिए भी पूरी एक प्लानिंग के तहत जाना पड़ता है जी। वहाँ जाएंगे तो खाएंगे, क्योंकि हम जहाँ रहते हैं वहाँ से तो ऑब्वियसली दूर है। तो इस वजह से हमारे लिए जो है ना ये थोड़ा सा एक इशू होता है कि हमें हमें बड़े एहतमाम के साथ हलवा पूरी के लिए जाना पड़ता है। ज़ाहिर सी बात है, अब जो अपने मुल्क की बात होती है या जो कन्वीनियंस होती है हर चीज़ की, वो तो डिफरेंट होती है। बाहर के मुल्क हैं, ज़ाहिर सी बात है। लेकिन आपको पता है बाहर के मुल्कों में भी जो अब तो बहुत ज़्यादा देसी फूड जो है ना वो हो चुका हुआ है। डिपेंड करता है आप कौन सी स्टेट में रहते हैं। हमारे घर से तकरीबन 1 घंटे 1 सवा घंटे की ड्राइव के ऊपर आपको जो है देसी फूड आराम से मिल सकता है। लेकिन उसके लिए आपको जाना पड़ता है ना इतनी दूर। वरना जो हमारे करीबी इलाका है वहाँ पे ज़्यादा अरबी खाने मिलते हैं, अरबी फूड होता है, तो वो फिर नहीं समझ में आती ये बात। अच्छा, मैंने आज ये मिशन किया था कि इस अंडे को ना बग़ैर टूटे मैंने पलटना है, बग़ैर तोड़े हुए। तो मैं बस उसी मिशन के ऊपर गामजन थी। ये देखें, मैं पूरी ट्राई कर रही थी, ये टूटे नहीं। तो देखते हैं कि जी मेरा मिशन इम्पॉसिबल कहाँ तक पॉसिबल होता है। तो ये मैं आपको भी दिखाती हूँ। खैर मैंने जो है ना बड़ी वो कर आके, अच्छा मैं चाय बना रही थी। चाय का ये सिस्टम होता है कि कुछ लोग नाश्ते के बिल्कुल साथ चाय पीते हैं गरम गरम, कुछ लोग नाश्ते के बाद चाय पीते हैं, ऐसा भी होता है। तो मेरा क्या होता है कि मैं नाश्ते के साथ नहीं पीती हूँ, मैं नाश्ते के बाद पीती हूँ। मेरे हस्बैंड नाश्ते के साथ चाय पीते हैं, तो ये डिफरेंस होता है। तो आ जाए जी बैक टू अंडा। ये देखें मैंने क्या किया, मैंने कहा आज पलट जा भरावा, ए लो, मैंने पलट दिया। और आप यकीन करें मैं बड़ी खुश थी इसके ऊपर। बड़ा मज़ा आता है ना जब प्लेटिंग करते हैं, ये पूरा निकले, पर फिर भी जो भी थोड़ा बहुत डिंगा पिंगा हो ही जाता है। आज मैं बना रही थी जी आलू और चिकन की बिरयानी। मैंने सारे मसाले वगैरह रेडी कर लिए थे, ये डाल दिए थे, चिकन की थी। बस एक गलती ये हुई कि नमक थोड़ा सा ज़्यादा हो गया, और वो जो है ना फिर मुझे ख़ुद से भी बहुत बुरा लगा। क्योंकि हुआ ये कि मेरी पाकिस्तान से कॉल आई हुई थी और मेरा जो सच्ची बात है ध्यान थोड़ा सा डाइवर्ट हुआ, तो वो नमक मेरे से ज़्यादा डल गया। तो अगेन वही बात है कि मेरे हस्बैंड ने जब चखा तो उन्होंने कहा कि नमक थोड़ा सा ज़्यादा है। लेकिन अल्लाह ज़िंदगी दे यार, कभी कभार इंसान वो अपने आप में शर्मिंदा हो जाता है। वो इतने अच्छे इंसान हैं, उन्होंने कोई वो नहीं किया, बस उन्होंने इतना कहा कि जानू आपका ध्यान फ़ोन में था। तो फिर मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई, मैं कहा जी। तो फिर खैर जी मैंने एक्स्ट्रा राइस जो है वो बॉयल कर लिए थे। ये जो हाँ, मैंने खीर भी बनाई थी आज साथ में। ये दराज मैंने थोड़ा सा अपना सेटअप किया था जी, अपनी कॉफ़ी का पूरा, क्योंकि अब मौसम आ रहा है आगे, तो वो सारा कुछ जो है मैंने मैनेज कर लिया था। कॉफ़ी मैं बहुत शौक से पीती हूँ, लेकिन सर्दियों में। और यहाँ पे थोड़ा सा मैंने इनसे काम कराया। मैं कहा आप बैठे बैठे ना ज़रा सा मुझे वो मटन का पीस था बड़ा, उसकी बोटियाँ बना दें छोटी, ताकि जो है फिर उसका भी मुझे सालन बनाना था। आज नहीं, फिर मतलब सम अदर डे।
تو یہ دیکھیں جی بریانی میں آپ کو دکھاتی ہوں کھول کے. بہت خوش شکل بڑی اچھی بریانی بنی تھی، لیکن بس انفارچونیٹلی نمک جو ہے اس کے اندر تھوڑا سا زیادہ ہو گیا تھا، جو پھر بڑا مجھے دل برا ہوا، کیونکہ کھانا میں تھوڑا سا یہ ہو جائے نا مسئلہ تو انسان کا نا بس کیا بولوں دل خراب ہو جاتا ہے. تو یہ دیکھیں میں آپ کو دکھاتی ہوں. یہ بھی شکر ہے کہ کوئی مہمان نہیں آ رہے تھے، ورنہ بڑا مسئلہ ہو جاتا. خیر میں نے وہ کیا تھا، ساتھ چاول ایکسٹرا بوائل کر لیے تھے، تو پھر بیچ میں سے ہم نے جو رائس تھے نا، وہ ظاہر میں نے چاولوں میں بھی نمک ڈال دیا جو بریانی کے تھے، اور قورمے بھی نمک تھا، تو وہ اس وجہ سے تھوڑا سا اوور پاور ہو گیا تھا، یہ مسئلہ ہو گیا تھا. باقی تو سب اللہ کا کرم تھا ہی. تو خیر شکل سے تو بڑی اچھی صورت لگ رہی ہے، لیکن بیچ میں نمک جو ہے اس نے مسئلہ کر دیا تھا. اچھا، اگر آپ میں سے کسی کو کوئی ٹپ پتا ہو نا کہ اگر چاولوں میں نمک زیادہ ہو جائے بریانی میں کیا کریں، تو ذرا مجھے کمنٹ میں بتائیے گا آپ لوگ کہ کس طریقے سے اس کو کم کر سکتے ہیں ہم نمک کو. اچھا جی، خیر کھانا وانا تو بنا لیا تھا، اس کے ساتھ میں نے دہی بھی سرو کر لیا تھا، اور ساتھ میں آپ کو بتایا کہ ایکسٹرا رائس بھی بوائل کر لیے تھے. خیر غلطیاں ہو جاتی ہیں یار، ہم خواتین بھی انسان ہوتے ہیں، کوئی اتنا پرفیکٹ نہیں ہو سکتا ہے، ظاہر سی بات ہے، کبھی نمک کم ہو جاتا ہے کبھی زیادہ، تو بس یہی چلتا رہتا ہے. لیکن سب سے بڑی جو سپورٹ ہوتی ہے وہ آپ کے ہسبینڈ کی یا گھر کے ان مرد حضرات کی ہوتی ہے، جو آپ کے کھانے کی اس چھوٹی موٹی غلطی کو نظر انداز کر دیتے اور بڑا ایشو نہیں بناتے. خیر جی، کھانا وانا کھا کے میں نے کہا کہ آپ آرام کریں گھر، تو میں آج آ گئی تھی فہد کے اسکول. ان کے اسکول میں راکٹ رن تھا، یہ پورے اسکول کا نا چکر بچے لگاتے ہیں، فنڈ ریزنگ ہوتی ہے یہ وہ. تو اس کے ہونے سے پہلے ہی ہفتہ مہینہ پہلے ہی ہمیں گھروں میں نا انویلپس آ جاتے ہیں خالی، کہ آپ جو ہے اس کے اندر ڈونیشن کا منی ڈال کر بھیجیں. تو سارے پیرنٹس ڈونیٹ کرتے ہیں، پھر کافی زیادہ ڈونیشن اسکولوں میں اکٹھی ہوتی ہے، 10,000 12,000 ڈالر، اس سے بھی زیادہ ہوتی ہے. تو میں ایک بتا رہی ہوں عام چیز. تو وہ ڈونیشن پھر بچوں کی جو ہوتی ہے یہاں اسکولوں میں کام آتی ہے. اس کو دیکھیں آپ فہد کو، یہ بھاگنے پہ زور ہے، پسینی ہوا لڑکا، مگر نہیں ٹکنے کا نام نہیں ان بچوں نے لیا ساروں نے. اچھا گرمی بھی بہت یار، سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، ستمبر ختم ہونے والا ہے، 26 تاریخ تھی یہ جبکہ یہ ویڈیو میں نے بنائی ہے. آپ یقین کریں کہ اس قدر گرمی تھی، 82 ڈگریز ہو رہا تھا یار، مطلب لٹرلی گرمی ٹھیک ٹھاک قسم کی گرمی تھی، اے سیوں میں بیٹھنے والے. آپ گاڑی میں بھی اے سی کے بغیر نہیں جا سکتے، اور گھر میں بھی اگر آپ کو دوپہر کو آرام کرنا ہے تو آپ اے سی چلائیں، ایسی گرمی ہو رہی ہے. تو میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا یہ موسم ہمارے ساتھ کون سا بھیانک کھیل کھیل رہے ہیں، مطلب کیا ہو رہا ہے یار، مطلب. اچھا صبح جب میں آج اٹھی ہوں فجر میں، تو اس قدر دھند تھی باہر، اتنی دھند تھی کہ جو اسٹریٹ لائٹس ہیں وہ بھی نہیں دکھ رہی تھی، وہ لگ رہا تھا دیے جل رہے ہیں چھوٹے چھوٹے دور دور. تو یہ موسم جو ہے نا، یہ گلوبل وارمنگ کہہ لیں یا یہ کسی قسم کی وارننگ ہے، یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی، لیکن اٹس ناٹ گڈ بائی دا وے. اچھا یہاں پہ وہ بچوں کے اوپر پانی وانی بھی پھینک رہے تھے، اور یہ میسکوٹس وغیرہ بنے تھے، بڑا مزہ آ رہا تھا، سارے پیرنٹس کھڑے ہوئے تھے. تو میں بھی کھڑی رہی یہاں پہ، تقریباً ان کا 1 گھنٹے کا پورا یہ سارا سسٹم تھا جو بچے کھیل رہے تھے. تو میں نے آپ لوگوں کے لیے تھوڑی سی مووی بنائی ہے، دیکھیں. تو بچے بڑے خوش ہو رہے تھے، کچھ پیرنٹس بھی اپنے بچوں کے ساتھ ساتھ بھاگ رہے تھے، جیسے والنٹیئرز ہوتے ہیں، یا اچھا کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو تھوڑے سے اسپیشل نیڈ کے بچے ہوتے ہیں، تو ان کے پیرنٹس جو ہوتے ہیں نا پھر ان کے ساتھ ساتھ ہی رہتے ہیں زیادہ، تاکہ وہ گھبرائیں نہیں، پینک نہیں ہو، یا کوئی ڈسٹربنس کریٹ نہ کریں. تو یہ بھی ہوتا ہے، ورنہ عموماً کلاسوں میں یہ بچوں کو نا بڑا سیکیور طریقے سے رکھا ہوا ہوتا ہے، خاموشی سے یہ وہ سرا، تو اس وجہ سے بھی پیرنٹس ساتھ ہوتے ہیں. تو خیر بڑا مزہ آیا دیکھا. یہاں پہ باہر کے ملکوں میں نا بچوں کے لیے ایسی ایکٹیویٹیز بہت اچھی طریقے سے ہوتی ہے. مجھے یاد ہے، اب مجھے پتہ نہیں پاکستان میں کیا حالات ہیں، کیا پڑھائی کا حساب ہے. جب ہم لوگ چھوٹے ہوتے تھے یار، ہماری کوئی ایسی ایکٹیویٹیز نہیں ہوتی تھی، پڑھائی پڑھائی پڑھائی. ہمارے لیے جو فری پیریڈ ہوتا تھا نا، وہی ایک بس نعمت تھی اللہ کی بہت بڑی. اور سال کے آخر میں میرے خیال میں ٹرپ جاتا تھا، ایک زو لے گئے یا کہیں لے گئے، وہ بھی کوئی اتنا زیادہ فریکوینٹلی تو نہیں جاتا تھا، بہت کم ہمارے ٹرپس ہوتے تھے، اور جو اسکول کے. اور دوسرا یہ کہ ہاں ہمارے اسکولوں میں وہ ہوتا تھا، وہ جو مینا بازار لگ گیا اور یہ لگ گیا وہ لگ گیا، اس ٹائپ کی چیزیں، ایسا نہیں تھا. اچھا جی، یہاں میں آئی تھی اپنے لیے گلاسز بنوانے کے لیے، میری ریڈنگ گلاسز. میری اپوائنٹمنٹ ڈیو تھی، چیک اپ جو ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے. اور امریکہ کے اندر جو ہے یہ لا بن گیا ہے اب، کہ اگر آپ نے اپنی اینک کا شیشے چینج کروانے ہیں تو اس سے پہلے آپ کو ڈاکٹر کی اپوائنٹمنٹ لینے کی ضرورت ہے، چیک اپ کرانا بہت ضروری ہے، ورنہ وہ چینج نہیں کریں گے. تو حالانکہ مجھے خالی ایک ایکسٹرا اینک ہی چاہیے تھی، مطلب کہ اسپیئر میں رکھ لوں، لیکن انہوں نے کہا کہ یہ فیڈرل لا ہے، تو آپ جو ہے نا یہ اپنی دوبارہ سے چیک اپ کرایا ہوگا.
तो ठीक ठाक उन्होंने जो है वो तकरीबन ये सब कुछ मिला के फ्रेम और सब कुछ ठीक ठाक उन्होंने मुझे $750 का बिल बना है मेरा इंश्योरेंस कवर करने के बाद, क्योंकि जो डॉक्टर आपको देख रहा होता है उसकी एग्ज़ाम की फ़ीस अलग होती है, फिर फ्रेम की फ़ीस अलग होती है, और सबसे महंगे वो लेंसेज होते हैं जो लगते हैं। तो मैंने वो ब्लू शील्ड पता नहीं क्या है वो लेंसेज वो लगवाए, तो इस वजह से फिर वो आपको पता है कि थोड़े से प्राइस ऊपर नीचे हो जाते हैं, फिर प्रोटेक्शन प्लान होता है ये वो करके। तो खैर अब जो करना था वो तो कर लिया, घर आ गई थी। फिर उसके बाद अब ये रात का वक्त है जी, और चाय बना रही थी मैं यहाँ अपने हस्बैंड के लिए। और बस ये थी आज की मेरी एक्टिविटी जो मैंने आपके साथ शेयर की है। आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अब अपने फ्रिज को भी मैनेज करूँगी इंशाल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता से, सारे काम। अब तो खैर छुट्टियाँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस ये मगरिब का वक्त हो गया था, ये आप देखें यहाँ पे लाइट जला दी है मैंने बाहर की, और मगरिब के वक्त लाइटें ज़रूर जला के रखें, बहुत ज़रूरी होता है। तो खैर दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।